लीडर्स अपने घरों को नहीं जलाते, लीडर्स वो होते हैं जो अपनी जानों के नजराने देते हैं, मौत से नहीं डरते, पहले वो जाते हैं जेलों। और ये शहीदों के हम वारिस हैं, हम जिंदा हैं, कश्मीरी कौम भी जिंदा है, पाकिस्तानी कौम भी जिंदा है, मगर जो भी भटकाने की कोशिश कर रहा है उनकी आवाज को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया जाए। जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। और मेरा दिल वाकई खून के आंसू रो रहा है, क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो कुर्बानियां दी, जो पाकिस्तान मूवमेंट में, आज के बच्चों को क्या पता क्या होता है मुहासरा, क्या होता है दहशतगर्द आर्मियों के हमले, क्या होता है हजारों लाखों की तादाद में हर घर में कोई हाफ विडो, कोई विडो, कोई हाफ मदर, कोई हाफ ऑर्फन। रेप एज अ वेपन ऑफ वॉर हर रोज यूज किया जाता है हर घर के अंदर। उसका कोई स्टेटिस्टिक डेटा नहीं है। यहाँ मीडिया है ना, आप लोग शोर मचाएंगे तो मीडिया आ जाएगा, वहाँ कोई मीडिया ही नहीं है। वहाँ पे तो ये है कि हमें अपने प्यारों की लाशें नहीं दी जाती दफनाने के लिए। हमने ये देखा है मकबूल भट्ट शहीद की, जिस तरह उनको फांसी दी गई तिहाड़ के डेथ सेल के अंदर, उसके बाद जो अफजल गुरु को फांसी दी गई, आज तक उनकी जस्टिस खाकी नहीं मिली। वहीं पे यासीन साहब को रखा है। लीडर्स ये होते हैं, लीडर्स अपने घरों को नहीं जलाते, लीडर्स वो होते हैं जो अपनी जानों के नजराने देते हैं, मौत से नहीं डरते, पहले वो जाते हैं जेलों में। यासीन साहब ने कहा तिहाड़ के दरवाजे खोलो, मैं खुद आ रहा हूँ, मैं बेताब हूँ आने के लिए। जेल, मौतों से, शहादतों से कोई कौम नहीं टूटती है जो कश्मीरी कौम है। दुनिया का इस सदी का मोजा है जिस तरह वो मुकाबला कर रहे हैं। और आज जो यहाँ पे मेरा आना, मैं सिर्फ अपनी जात की बात नहीं करी, ये सारी मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम पाकिस्तान के साथ खड़ी है यकजहती में। और पाकिस्तान आर्मी अपने आप को जो वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी है, वी आर प्राउड ऑफ देम। और इंशाल्लाह ताला हम लोग इकट्ठे मिल के कौम, पूरी कौम जो है, इस वक्त यूनिटी की जरूरत है। इस वक्त हम लोग अपने इंटरनल मसलों को छोड़ के एक कौम होके हम दुश्मन को हराएंगे। और दुश्मन को हराने का एक ही तरीका है कि कश्मीर के ऊपर आप लोग जो प्रोटेस्ट रैलियां करते हैं उसके ऊपर आप मुहासरे करें, दुश्मन की एक्सपोज करें पूरी दुनिया में भी जो ओवरसीज पाकिस्तानीज और कश्मीरी हैं। इस वक्त आप अपनी हाई कमीशन के बाहर, उसके बजाय आप लोग हिंदुस्तान की हाई कमीशन, हमें सियासत से कोई लेना देना नहीं है, सारी काबिल इज्जत है पॉलिटिकल पार्टीज, मगर काश कि पाकिस्तान का डायस्पोरा पूरी दुनिया में सिर्फ एक नारा लगाए। और पाकिस्तान के अंदर भी यही नारा है कि आज़ादी का मतलब ही सिर्फ यही है पाकिस्तानियों के लिए कि वो कश्मीरियों को आज़ाद करवाए हिंदुस्तान से। बड़ी जंगें क्यों ये शहीद हुए, इतने बड़े बड़े अजीम हस्तियां जंगों के अंदर कश्मीर के लिए। दुश्मन कौन है? हिंदुस्तान है आपका असल दुश्मन। हम कभी भी नहीं कहते कि न्यूक्लियर वॉर हो, अल्लाह ना करे। हम तो हमेशा अमन की बात करते हैं, हम चाहते हैं पुरअमन तरीके से मसला हल हो, मगर इस तरह की शरारतें करने से मुल्क टूटते नहीं है, बल्कि मैं समझती हूँ कि हिंदुस्तान ने अपनी कबर खो दी है। अगर वो जश्न मना रहा है, देखे क्या क्या उसकी फॉल्ट लाइन्स है मोदी की। वहाँ पे तो कर्नाटका में भी इलेक्शन हार गया है, फिर उसके बाद G20 के अंदर बहुत से ममालिक ने, खासतौर पे चाइना और सऊदीया ने बॉयकॉट किया है। अब तो वर्ल्ड डायनामिक्स पूरी बदलती जा रही हैं। ये इसकी भूल है कि ये अगर एक फांसी पे चढ़ा देगा खुदा न खास्ता यासीन साहब को, तो ये जीत जाएगा इलेक्शंस की वो बात ही नहीं है। ये तो अपनी कबर खोद रहा है। यासीन साहब को कुछ हुआ, ये समझता है कोई रद्द अमल नहीं आएगा कश्मीरी कौम से। ये इनकी भूल है बहुत बड़ी। हम खड़े हैं, हम लोग हर दुनिया के हर कोने तक जाएंगे। मेरे शौहर जो कश्मीर के अजीम हुर्रियत रहनुमा है, उनकी जान को सख्त खतरा है। मंडे के दिन उनके खिलाफ कोई भी फैसला आ सकता है, जो ऑलरेडी NIA ने कह दिया है कि उनको फांसी दी जाए, और वो एक्सेप्ट हो गई है दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर उनके खिलाफ। और उनको कोई कश्मीरी, जो चाहे हमारी क़यादत हो चाहे हमारी आवाम हो, हम सब रूल ऑफ लॉ में बिलीव करते हैं। हमारा सबसे पुरअमन पूरी दुनिया में अगर कोई सियासी तहरीक है तो वो कश्मीरियों की है दुनिया की, और सबसे बड़ी ऑक्यूपेशन का भी हम निहत्ते मुकाबला कर रहे हैं, मगर रूल ऑफ लॉ है ही नहीं कश्मीरियों के लिए। हिंदुस्तान के कोर्ट्स के अंदर ना कोई जस्टिस सिस्टम है, ब्लैक जस्टिस है, बल्कि जुडिशल मर्डर किया जा रहा है मेरे शौहर मोहम्मद यासीन मलिक का। अच्छा विशाल, ये बताइएगा, जो ये जिन्ना हाउस हो या आर्मी तनसीबात पर हमले हों और शुहदा की खास तौर पर जिस तरह इन्होंने किया है, उस हवाले से आपने वैसे तो बयान कर दिया है, लेकिन कैटेगोरिकली आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि लीडर वो होता है कि अपने मुल्क को नहीं जलाता और कुर्बानी खुद देता है। तो कोई इमरान खान साहब को मैसेज देंगी कि वो कश्मीर के भी सफ़ीर थे, कश्मीर से के सफ़ीर से होते हुए हमारे मुल्क में ये जो कुछ हुआ है, तो क्या कहेंगी इस हवाले से? देखिए भाई मेरे, मैं ना पाकिस्तान की लोकल पॉलिटिक्स में
میں کوئی بات زیادہ نہیں کرتی، حالانکہ میں سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہوں. میرا اپنا ملک ہے، ہمارے خاندان کا خون کا آخری قطرہ بھی قربان ہے پاکستان اور کشمیر کے لیے. اور ہم لوگ ایک برج ہیں کشمیر اور پاکستان کے بیچ میں جب سے میری شادی ہوئی ہے. اور میں نے یہ کہ شادی نہیں ہے بلکہ ایک پوری تحریک کے ساتھ جو ایک رشتہ جوڑا گیا ہے. اور میں سمجھتی ہوں زندگی ایک بہت چھوٹی چیز ہے قربان کرنے کے لیے. تو اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں وہاں جا کے لوگوں کے دکھ درد کو سنوں، ان کی قربانیاں، ان کے گلے شکوے، ان کو ہمت دوں، ان کو حوصلہ دوں، ان کا پیغام دنیا تک پہنچاؤں. اور خاص طور پہ یاسین صاحب نے مجھے ہمیشہ کہا کہ دوسروں کا نام لیا کرو، اپنی بات نہ کیا کرو اور میری بات نہ کرو، ہماری آخر میں کیا کرو. مگر کیونکہ میں ایک وائف بھی ہوں اور ان کے اوپر جو اس وقت جو پھانسی گھاٹ پہ ان کو چڑھایا جا رہا ہے، میں مجبور ہوں. یہ میرا رائٹ ہے. ہمیں تو ان سے بات کرنے کی بھی نہیں اجازت دی گئی. دنیا میں چاہے نیلسن منڈیلا ہے، بڑے سے بڑے ذوالفقار علی بھٹو جب جیل میں تھے، ان کی بیٹی ان کو ملنے جاتی تھی، ان کو جب پھانسی لگی اس سے پہلے ان کی وائف ملنے جاتی تھی. واحد ہمارا ایک کیس ہے کہ بچی ہماری 2 سال کی تھی جب اس کے والد جو تھے اس سے جدا ہوئے، اور اب دیکھ لیں 11 سال کی ہو گئی ہے، 8.5 سال ہونے والے ہیں، ہم نے ان کی شکل نہیں دیکھی ہے. یہ قربانی ہم اپنی ذات کے لیے نہیں دے رہے. نہ ان سے فون پہ بات ہو سکتی ہے، نہ ویڈیو پہ بات ہو سکتی ہے، نہ ہم ان کو لیٹر بھیج سکتے ہیں، اور ان کو نہ کوئی تصویر، اور ان کو ایک ڈیتھ سیل میں 5x7 فیٹ کے ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے، اور فزیکل اور مینٹل 3rd ڈگری ٹارچر. نہ کوئی ان کو لائر دیا گیا ہے. میں نے آنکھ ہی ایسے بڑے بڑے لیڈرز میں کھولی ہے. سعید علی گیلانی شہید کی کو میں ملی ہوئی ہوں. میں نے کشمیر کی تحریک کے عظیم ترین رہنما دیکھیں. میرے آئیڈیل قائد اعظم محمد علی جناح ہے اور کشمیر کی حریت کی عادت ہے. میں وہ جو ان کا کیلیبر جو سٹیٹس ہے وہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت اشد ضرورت ہے کہ پاکستان کے بھی لیڈر جو ہیں وہ ان سے سیکھیں اور صبر کریں، حوصلہ کریں. آپس میں ہو جاتی ہیں لڑائیاں، مگر ملک ہے تو سب کچھ ہے، ورنہ کچھ نہیں ہے. اور یہ ملک شہیدوں کے خون سے رچا ہوا ہے، پاکستان کے شہیدوں کے اور کشمیر کے شہداء کے خون سے. تو یہ جو مٹی ہے یہ بھی بولتی ہے. تو آپ لوگ، یہ عبادت کی جگہ ہے، مقام ہوتا ہے. یہاں پہ آنا میرا دل پھٹ گیا ہے. مجھے پتا ہے کس طریقے سے وہاں پہ ہمارے باڈی سرچز، گالیاں دی جاتی ہیں اور ٹارچر کیا جاتا ہے عورتوں کو. گھروں کو ہمارے جلایا جاتا ہے ہندوستان کی دہشت گرد آرمی. ہمارا گھر کافی دفعہ معصومہ کے اندر جلایا گیا. میں سب کو یہی کہوں گی کہ اس وقت صرف اور صرف ایک ہی چیز کی ضرورت ہے کہ سارا ملک جو ہے وہ اکٹھا ہو جائے، ایک ہو جائے، یکجا ہو جائے، اور جو بھی آپ کی آئیڈیالوجیز ہیں ان سب کو سائڈ پہ رکھا جائے، اور صرف اپنے نیشنل ایشوز کے اوپر یونٹی دکھائیں، اور دشمن کو بتا دیں کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ بہت غیرت والی قوم ہے. اپنے شہداء کا خون جو ہے وہ کبھی رائے گا نہیں جائے گا، اور ان کے وارث زندہ ہیں. اور یہی سیکرٹ ہے. اس وقت مجھ سے کوئی بھی پوچھتا ہے کشمیری جو تحریک ہے 75 سالوں سے کسی ڈیفنس سسٹم کے بغیر کیوں چل رہی ہے، نہ کوئی آرمی، کس طرح مقابلہ کرتے ہیں؟ تو ان کا مقابلے کا جو جذبہ آتا ہے وہ ان کو اپنے شہداء کی وجہ سے آتا ہے. جو عقیدت، جو مقام جو ہے ہمارے شہداء کا، اور جو ہمارے عظیم، وی آر بلیسڈ. کشمیری قوم بہت بلیسڈ ہے کہ اس صدی کے بہادر ترین جو رہنما ہمیں ملے ہیں. آسیہ اندرابی صاحبہ کو دیکھ لیں، تہاڑ جیل کے اندر ہیں، بہت علیل ہیں ان کی طبیعت. مجال ہے کہ انہوں اپنے موقف سے ہٹی ہوں. آپ شبیر شاہ صاحب کے گھر دیکھ لیں، حال ہی میں ان کے گھر میں ریڈ ہوئی ہے. ان کے بھی گھر میں صرف عورتیں تھیں. ہمارے گھر میں بزرگ ساس کو کتنا مارا پیٹا جاتا ہے، وہ بھی ہمارے بھی گھر میں وہاں پہ کوئی مرد نہیں، صرف عورتیں ہی ہیں. لوتا بیٹا ہے ان کا یاسین. اور یہاں پہ ہم تنہا سڑکوں پہ چیخیں مار رہے ہیں، دنیا بھر کو بتا رہے ہیں. کیا پاکستانی قوم کا یہ فرض نہیں ہے کہ وہ یہ دیکھ نہیں رہے کہ اس وقت ان کا جو ہے پاکستانی قوم کا فرض ہے کہ وہ کشمیریوں کی دن رات کیمپین کریں، آواز اٹھائیں، ٹویٹر ٹرینڈز چلائیں، سوشل میڈیا پہ دشمن کو ایکسپوز کریں. مودی سے بدتر کوئی خونی ہٹلر نہیں ہے اس وقت. اس صدی کا ہٹلر ہے وہ. اور جتنا خون بہا ہے اس نے مسلمانوں کا اور خاص طور پہ کشمیریوں کا، اور جو اپنے ہاں مائنورٹیز کے ساتھ کر رہا ہے، وہ تو اپنی سارا کا سارا قبر کھود رہا ہے. ہندوستان تو ٹوٹ رہا ہے، مگر پاکستان جو ہے اس کو مضبوط ہونا ہے. اور جتنا سٹرانگ پاکستان ہوگا اور پاکستان کا ڈیفنس اور پاکستان کی آرمی، اتنا ہی زیادہ خطے کے اندر امن کی اور کشمیر کی آزادی کا ہوپ ہے.